अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपका ध्यान ड्रामास पर कम और हीरो की तरफ ज़्यादा होगा, क्योंकि आज के 10 ड्रामास में 10 होंगे चार्मिंग हीरोज़ जिनसे यकीनन लड़कियां अपनी नज़रें हटाना पसंद नहीं करने वाली। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10 पर है ड्रामा सीरियल दीवाना। दीवाना में आपको शहरोज़ सब्ज़वारी एक चार्मिंग हीरो के रूप में नजर आएगा। ये एक हैरत अंगेज़ मिस्ट्री सीरियल है। इसमें शहरोज़ सब्ज़वारी ने मेन रोल प्ले किया है। दीवाना दो भाइयों तारिक जमील पराचा और तबरेज़ वसीम की कहानी है। छोटा भाई तबरेज़ अपने बड़े भाई को बाप समझता है। तबरेज़ का एक बेटा हारिस और एक बेटी राबिया है। शायान राबिया से मोहब्बत करता है और उससे शादी करता है। एक दिन शायान और राबिया की लड़ाई हो गई। वो शायान के लिए अपनी नापसंदीदगी का इजहार करती है। शायान ने उसका पिस्तौल पकड़ लिया, लेकिन राबिया ने उसे उससे छीन लिया। जब तक खानदान के बाकी लोग पहुंचे, राबिया ने शायान को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या ना ख़त्म होने वाली लड़ाई की तरफ चला जाता है। अब ये मिस्ट्री कि क्या वाकई ये खुदकुशी थी या फिर कत्ल, ये मामला खासा मिस्टीरियस बन जाता है। ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है। मेरा नाम यूसुफ है ड्रामे में एक्टिंग करके इमरान अब्बास ने देखने वालों के दिल मोह लिए। यूसुफ एक ट्रेन में जुलेहा से टकराता है और पहली नज़र में ही उसे इश्क हो जाता है। मसला ये है कि जुलेहा के माँ बाप के सामने उनकी बेटी के लिए उम्मीदवारों की कतार लगी हुई है और हीरो हीरोइन के ख़ानदानों के दरमियान बराबरी भी नहीं। हीरो यूसुफ मोहब्बत में मुब्तला है और कोशिश करता है कि अपनी मोहब्बत का पैगाम जुलेहा तक पहुंचा सके। जैसे उसके दरवाजे के सामने खड़े होकर बचपन की दोस्त मदीहा को अपने जज्बात जुलेहा तक पहुंचाने का कहकर मुलाकात की दरख्वास्त करके आखिरकार जुलेहा के कमरे में घुसकर अपनी मोहब्बत का एतराफ़ करना चाहता है, मगर वहाँ जुलेहा की शादी की बातें सुनता है और उसकी अदाओं पर मदीहा के साथ उसके व्यूअर्स भी फिदा हो गए। ड्रामा सीरियल परीज़ाद। परीज़ाद का हीरो काला होने के बावजूद दिल वाला था। उसके चार्मिंग लुक ने बहुत लोगों को इम्प्रेस किया। पाकिस्तान में अपने डायलॉग्स, एक्टिंग और मैच्योर पर्सनालिटी की वजह से एक्टर अहमद अली अकबर बहुत ही ज़्यादा चार्मिंग माने जाते हैं और इस ड्रामे में उनका रोल भी ऐसा ही था। परीज़ाद बचपन से अपनी रंगत, गुर्बत और ज़नाना नाम की वजह से ज़िंदगी बसर करने में मुश्किलात का सामना करता है, पर बाद में हालात ऐसे बदलते हैं कि वो कामयाबियों की मंजिलें तय करता हुआ सबको पीछे छोड़ देता है। वहीं पैसे की अहमियत और ज़ाहिरी खूबसूरती को तरजीह देने वालों को भी आड़े हाथों लिया गया। हाशिम नदीम के मुकालमे और शायरी भी लोगों में बहुत मकबूल हुई, जबकि आखिरी किस्त तक लोगों को ये तजस्सुस भी रहा कि आया परीज़ाद को उसकी परी मिलेगी या नहीं। ड्रामा सीरियल दीवानगी। दीवानगी में दानिश तैमूर वाकई एक चार्मिंग हीरो के रूप में नजर आया। ये जज्बाती लड़के की कहानी है जिसे एक सेंसिटिव लड़की से प्यार हो जाता है। ड्रामे की कहानी नगीन यानी कि हिबा बुखारी के गिर्द घूमती है, जिसका ताल्लुक एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से है, और साथ ही में सुल्तान यानी कि दानिश तैमूर जो कि एक अमीर बिजनेसमैन है और पॉलिटिकल बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखता है। सुल्तान ने छोटी उम्र में अपने माँ बाप को खो दिया था, तभी से वो अपनी दादी बीजान यानी कि इस्मत जैदी के साथ रहता था। नगीन अपनी बहन नुज़हत यानी कि फ़ायज़ा गिलानी और अपने बहनोई यानी नूरुल हसन के साथ रहती है। नगीन एक प्राइवेट बस कंपनी में बस होस्टेस के तौर पर काम करती है। सुल्तान को उससे पहली नज़र में मोहब्बत हो जाती है। दूसरी तरफ सुल्तान की कज़िन नरमीन यानी कि ज़ोया नासिर जो सुल्तान से शादी करना चाहती है, नगीन के ख़िलाफ़ बहुत सारी प्लानिंग करती है। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशीं। मेगा सीरियल मेरे हमनशीं एहसन खान को बेहद गुड लुकिंग दिखाया गया। वो बहुत सी लड़कियों का रोल मॉडल और क्रश भी बन गया। मेरे हमनशीं ख्वाहिश, ख्वाब, उम्मीद और इक़्तिदार के गिर्द घूमती मशहूर कुन दास्तां है, जिसे मिसबा अली सैयद ने अपने कलम से तहरीर किया और सीरियल के लिए अली फैज़ान ने हिदायत दी। ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में एहसन खान, हिबा बुखारी, शहजाद शेख, सैयद जबरान, हारिस वहीद, मोमल खालिद, फरहान अली आगा, रिहान शेख, मोमिना इकबाल, मेहर बानो, मिन्ज़ा आरिफ और सिमी पाशा शामिल हैं। एहसन खान ड्रामे में आपको नेगेटिव रोल में नजर आएंगे। हिबा बुखारी को पहाड़ों की पुरअज़्म लड़की के तौर पर बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। शहजाद शेख बहुत ही ज़्यादा आसानी के साथ हादी को तारीफ़ और मोहब्बत में गिरफ्तार कर देते हैं। यानी आप देखने जा रहे हैं इस ड्रामे में एहसन खान, शहजाद शेख और हिबा बुखारी की मोहब्बत में एक आने वाला तनाज़ा, जिसमें देखना ये है कि मोहब्बत या जीत किसका मुकद्दर होती है। ड्रामा सीरियल अहद वफ़ा। अहद वफ़ा
ایک نہیں چار چار ڈیشنگ اور چارمنگ ہیروز کو لے کر چل رہا ہے۔ عہد وفا کی بات کی جائے تو یہ رومانس کامیڈی پر مبنی ایک ملٹری ڈرامہ ہے۔ اس کی کہانی 4 دوستوں کے گرد گھومتی ہے، جس میں احد رضا میر، عثمان خالد بٹ، وہاج علی، احمد علی اکبر، علیزہ شاہ اور زارا نور عباس نے مرکزی کردار نبھایا ہے۔ عہد وفا میں 4 دوست امید کی کرن لیے کالج میں جاتے ہیں، جہاں کچھ اچھی یادیں اور کچھ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں مختلف چیلنجز آتے ہیں، جہاں دوستی میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں۔ پھر کچھ تو اپنی محنت اور لگن سے آگے جاتے ہیں، کچھ اپنے آباء و اجداد کے اثر رسوخ سے عہدہ حاصل کرتے ہیں۔ آخر میں وہ چاروں پھر مل جاتے ہیں اور اچھے دوستوں کی طرح گلے شکووں کے بعد اپنے اپنے عہدے میں سچ اور حق کا کردار ادا کرنے کا وعدہ نبھاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تانا بانا۔ تانا بانا میں آپ علی ظفر کے ہینڈسم بھائی دانیال ظفر کو دیکھو گے، جو کہ ایک شاندار ہیرو ہے اور چارمنگ لک رکھتا ہے۔ ایک فنی سچویشن پر بنا ڈرامہ سیریل ہے جو کہ بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے، کیونکہ جب لڑکیاں سسرال جاتی ہیں تو نئی نئی شادی پر بہت سے تحفظات ہوتے ہیں۔ دلہن اکثر فنی شرطیں رکھ دیا کرتی ہیں، یہی اس ڈرامے میں دکھایا گیا۔ اس وقت بھی ایک فنی حرکات کا بعد میں سوچ کر ہنسی سے برا حال ہوتا ہے۔ ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں جویریہ عباسی، علیزہ شاہ، علی ظفر کے بھائی دانیال ظفر، گلوکارہ کومل رضوی اور تانیہ حسین شامل ہیں۔ زویا زین کو قطعاً پسند نہیں کرتی، یہ جان کر زین اس کا دل جیتنے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے۔ بالآخر زویا شرائط کی ایک فہرست بنا کر شادی کی حامی بھرتی ہے، جن میں سے ایک شرط یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ شادی کے بعد کچن کا کام نہیں کرے گی، جبکہ فوزیہ کو ایک سگھر بہو کی خواہش ہوتی ہے۔ زین ان شرطوں کو مانتے ہوئے فیملی کو بھی آگاہ کرنے کا کہتا ہے۔ اس طرح دونوں کے تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ میرے پاس تم ہو بلاک بسٹر سیریل کی ضمانت ہمایوں سعید کے نام کے ساتھ بنا تھا۔ دانش کا کردار آج بھی ذہنوں میں زندہ ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل باقی ڈرامہ سے بہت یونیک ہے۔ اس میں ایک سوشل میسج دیا گیا کہ ہر مرد ظالم نہیں ہوتا۔ دانش کا کیریکٹر ہمایوں کے لیے کسی چیلنج سے کم نہیں تھا۔ جب انہوں نے ڈرامے کا اسکرپٹ پڑھا تو وہ کافی جھنجھلاہٹ کا شکار ہو گئے تھے۔ ہمایوں سعید ڈرامے میں ایکٹریس عائزہ خان کے ساتھ سینٹرل رول کر رہے ہیں، جو کہ ان کی بے وفا بیوی ہوتی ہے۔ ڈرامے میں ہمایوں سعید، عائزہ خان اور عدنان صدیقی نے مرکزی کردار نبھائے۔ ڈرامہ سیریل عشق لا۔ عشق لا ایک بہت ہی مشہور اور سوشل میڈیا پر ٹرینڈنگ ڈرامہ ہے جو کہ ہم ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے۔ ڈرامے کے سٹارز کے نام آذان سمیع خان، یمنا زیدی اور سجل علی ہیں۔ ڈرامے میں ازلان کو ایک امیر گھرانے کا اور ازکا کو غریب گھرانے سے دکھایا گیا، جو ازلان کے گھر میں اپنے بھائی اور ماں کے ساتھ کام میں ہاتھ بٹاتی ہے۔ ازلان کچھ مغرور سا ہوتا ہے اور ازکا کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو بتنگڑ بنا دیتا ہے۔ ازکا اور ازلان کی ایک کے ساتھ بالکل نہیں بنتی۔ ایک دن ازلان کا دوست ازکا کے ساتھ بدتمیزی کر لیتا ہے، جس پر ازکا اور ازلان کا جھگڑا ہو جاتا ہے۔ وہ ماں بیٹی وہیں کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ازلان کو اپنی دوست شنایا سے محبت ہوتی ہے، دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ شنایا ازکا اور اس کے گھر والوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا بدلہ لینے کے لیے ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جس میں وہ ماری جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ۔ سنگ ماہ نے مداحوں کے دل جیت لیے۔ ڈرامے کا مکمل کریڈٹ عاطف اسلم کی چارمنگ لک کو جاتا ہے۔ سنگ ماہ کی کاسٹ میں کبرا خان، ثانیہ سعید، نعمان اجاز، میکال ذوالفقار، عاطف اسلم، ہانیہ عامر اور زاویہ نعمان شامل ہیں۔ ڈرامے میں ہر سین کو خوبصورتی کے ساتھ فلمایا گیا۔ عاطف اسلم اگرچہ ایک سنگر تھے، لوگ انہیں ان کی آواز کی وجہ سے جانتے پہچانتے ہیں، پر اس ڈرامے میں انہوں نے اپنی لک سے سبھی کو کر دیا حیران۔ اس ڈرامہ سیریل کا پلاٹ بھی اگرچہ جاندار تھا، مگر عاطف اسلم کی چارمنگ لکس نے بھی ڈرامے کو خاصی جان بخشی۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔